बेग्रामी चोरी चोरी होती है, चाहे हजारों की हो या हो लाखों करोड़ों की। कदीम जमाने में सुनते थे लुटेरों ने लूट लिया, या आसान लफ्जों में कहा जाए चोरों ने वारदात कर दी। आज जदीद दौर है, हर चीज जदीद टेक्नोलॉजी से चल रही है, लेकिन इस चीज को नाकाम करने में जदीद दौर टेक्नोलॉजी भी कामयाब ना हो सकी। नाजरीन, आज हम इनका पर्दाफाश करेंगे जो बड़े बड़े लुटेरे हैं, गैर ममालिक में ऐसी वारदात करते हैं कि आप जानकर हैरान परेशान रह जाएंगे। पाकिस्तान के साथ साथ दुबई, ओमान, कतर और पाकिस्तान की पुलिस भी इनका पता ना लगा सकी। तो नाजरीन, इस वीडियो को आखिर तक लाजमी देखिएगा, हो सकता है कि आपके साथ भी ये काम होने वाला हो। सलाम न्यूज पर तमाम सब्सक्राइबर्स और नए आने वाले नाजरीन को उसामा रियाज विर्क की तरफ से खुशामदीद। पाकिस्तान के साथ साथ दुबई, कतर, ओमान वाले हो जाएं होशियार। लुटेरे आपको लूटने के लिए सरगर्म हैं। ऐसी वारदात करते हैं कि बड़े बड़े मुल्कों की पुलिस भी इनका पता ना लगा सकी। सबसे पहले इनका तरीका वारदात आपको बताएंगे। ये 3 तरीकों से वारदात करते हैं। नंबर 1, आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर हो गया है। नंबर 2, आपका इनाम निकला है, अपना अकाउंट नंबर बताएं। नंबर 3, आपकी इंश्योरेंस पॉलिसी खत्म हो गई है। ये था गैर ममालिक के लोगों का तरीका वारदात। हाल ही में सलाम न्यूज से बात करते हुए ओमान से उस्मान गुज्जर ने बताया कि इनके अकाउंट से 300 रियाल चोरी हो गया है। सलाम न्यूज की टीम ने जब पूछा कि कैसे चोरी हुए हैं आपके पैसे, तो इन्होंने अपने जवाब में कहा, हमें एक कॉल आई, उसमें कहा गया कि आपका एटीएम कार्ड एक्सपायर हो गया है, इसे एटीएम मशीन में डालें, हम रिन्यू कर देंगे। उस्मान गुज्जर का कहना था कि इसी तरह मैंने एटीएम मशीन में अपना कार्ड डाला तो कुछ देर के बाद बैंक से मैसेज आया। मैसेज में कुछ यूं लिखा था, आपके 300 रियाल निकाले जा चुके हैं। जब उस्मान गुज्जर ने बैंक वालों से राबिता किया तो इनका कहना था कि बैंक ऐसे लोकल नंबर से कॉल नहीं करता। तो नाजरीन, उस्मान गुज्जर इस वक्त सिर्फ पछतावा ही कर सकते थे। इसी तरह एक और शख्स के साथ ये क्या हुआ। गैर मुल्क में रहने वाले इसरार खुर्शीद के अकाउंट से 1300 रियाल निकाले गए, यानी पाकिस्तानी 5 लाख रुपए। ऐसे ही हमें बाकी मुल्कों से भी शिकायत मौसूल हुई। अब रुक करते हैं दुबई का, जहां से मोहसिन तनोली का कहना है कि मेरे इसी तरह 500 दिरहम निकाले गए हैं। नासरीन, उस्मान गुज्जर, इसरार खुर्शीद और मोहसिन तनोली के साथ तो ये फ्रॉड हुआ, इनके साथ कतर से इजल विरक भी इनके शिकार हो गए। इनका कहना है कि मेरे अकाउंट से 2000 दिनार निकाले गए हैं। तो नाजरीन, ये गैर ममालिक के थे जिन्होंने सलाम न्यूज से बात करके बताया कि हमारे साथ कितना फ्रॉड हुआ है। इसी तरह और भी बहुत से लोग हैं जो शर्मिंदगी की वजह से नहीं बता सके कि हमें कैसे उल्लू बनाया गया। आजकल ये लुटेरे हर कस्टमर्स को मैसेज कर रहे हैं। आप सब देखने वालों से दरख्वास्त है कि कोई भी लोकल कॉल या मैसेज आते हैं, किसी को भी अपना अकाउंट नंबर न बताएं। अब आते हैं पाकिस्तान की तरफ। मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, बोल न्यूज गेम शो का नाम लेकर पूरे पाकिस्तान में रहने वाले लोगों को व्हाट्सएप पर मैसेज आने लगे। पाकिस्तान में लोगों के साथ काफी तरह के स्कीम किए जाते हैं। लोगों को बेनजीर इनकम सपोर्ट के नाम से कॉल्स और मैसेजेस करके इनसे पैसे लूटने का इंकशाफ तो पहले ही हो चुका है, लेकिन अब कुछ शहरी इस बात को समझ चुके हैं। फिर भी लोगों के पास ये मैसेजेस और कॉल्स आती रहती हैं और कुछ सादा लोग इनका शिकार भी हो जाते हैं। हाल ही में हमारे साथ ऐसा ही एक वाकया पेश आया। सलाम न्यूज के ऑफिशियल नंबर पर इनबॉक्स मैसेज आया जिसमें लिखा था, बेनजीर प्रोग्राम से 34,000 रुपए मुबारक हो, मालूमात के लिए इस नंबर पर कॉल करें। तो नाजरीन, हमने इसी नंबर पर कॉल की और कॉल रिकॉर्डिंग मुलाहिजा करें। जी अस्सलाम वालेकुम। बेनज़ीर इनकम सपोर्ट की तरफ से मोहम्मद काशिफ बात कर रहा हूँ। जी सर, मेरी बात गौर से सुन ले। सर, आज से कुछ अरसा पहले हमारी टीमों ने घर घर सर्वे किए थे, जिसकी वजह से ये आपका नंबर रजिस्टर हो गया है।
سر آپ کے اس نمبر پہ 34,000 کا فنڈ منظور ہوا ہے بے نظیر انکم سپورٹ کی طرف سے، جو آج سے کچھ عرصہ پہلے ہماری ٹیموں نے گھر گھر سروے کیے تھے۔ تو سر اس کا لینے کا طریقہ کار بتا رہا ہوں، ذرا غور سے سن لیں۔ سر اگر آپ ہمارے ہیڈ آفس اسلام آباد سے آ کر لینا چاہتے ہیں تو یہاں سے مل سکتے ہیں۔ اگر آپ یہ کرایہ افورڈ نہیں کر سکتے، گھر بیٹھے لینا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے بالکل آسان سا طریقہ کار بتا رہا ہوں، ذرا غور سے سن لیں۔ سر آپ کے گھر کے نزدیک ایزی پیسہ یا موبی کیش کی دکان ہو، ٹیلی نار ایزی پیسہ یا موبی کیش کی دکان پہ چلے جانا ہے۔ دکان کے باہر کھڑے ہو کر، اندر نہیں جانا، پہلے باہر کھڑے ہو کر ہمارے سینئر سپروائزر رضوان صاحب کو کال کرنی ہے۔ سپروائزر رضوان صاحب ان کے اکاؤنٹ میں 34,000 ڈپوزٹ سینڈ کر دے گا۔ سر ڈپوزٹ کی کوئی فیس، کوئی چارجز نہیں ہے، بالکل فری ہے۔ ابھی چلے جائیں، ابھی آپ کو پیسے مل جائیں گے۔ سر ان پیسوں کی کوئی چارجز نہیں ہے۔ دکان کے باہر کھڑے ہو کر کال کرنی ہے، اندر نہیں جانا، پہلے باہر کھڑے ہو کر ان کو کال کرنی ہے کہ سر ہم دکان کے باہر کھڑے ہیں۔ نمبر نوٹ کروا رہا ہوں، سینئر سپروائزر رضوان صاحب کا نمبر نوٹ کر لیں۔ سر جہاں سے موبائل میں بل وغیرہ جمع کرواتے ہیں، لوڈ وغیرہ کرواتے ہیں، آپ کے گاؤں میں یا شہر میں دکان ہو ایزی پیسے کی۔ جی سر کاپی پینسل لے لیں، نمبر لکھ لیں۔ جی نمبر رپیٹ کرا رہا ہوں، 0318 جی 0318، اس کے بعد ہے 12 1234 1234 156 جی اس کے بعد ہے 156۔ نمبر دوبارہ رپیٹ کرا رہا ہوں، سن لیں، 03 0318 0318 12 1234 1234 156 جی سر 156 0318 12 34 156۔ سپروائزر رضوان صاحب کا نمبر ہے۔ جب ایزی پیسہ یا وہ بھی کیش کی دکان پہ جانا ہے پھر کال کرنی ہے، پہلے کال نہیں کرنی۔ ابھی چلے جائیں، ابھی آپ کو پیسے مل جائیں گے۔ اوکے، اللہ۔ ناظرین، ان کے بتائے گئے نمبر پر کال کی تو آگے سے مسلسل مصروف کرتے رہے، آخر کار نمبر مل گیا اور سننے میں آیا، ذرا ملاحظہ کریں۔ السلام علیکم۔ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ رضوان صاحب بات کر رہے ہیں؟ دکان پہ جا کے بات کرو، دکان پہ جی دکان پہ جا کے بات کرو، دکان پہ دکان پہ جا کے بات کرو، دکان پہ۔ ناظرین، جیسا کہ آپ نے سپروائزر رضوان کی گفتگو سنی کہ دکان پر جا کے بات کرو، حالانکہ میں دکان پر ہی موجود تھا۔ ناظرین، بے نظیر انکم سپورٹ لٹیروں کا یہ تھا اصلی چہرہ۔ اب آتے ہیں سب سے بڑے لٹیروں کی طرف، جو بول نیوز گیم شو کا نام لے کر پورے پاکستان میں رہنے والے لوگوں کو واٹس ایپ میسج کر رہے ہیں۔ حال ہی میں سلام نیوز کے آفیشیل نمبر پر ایک واٹس ایپ میسج آیا۔ اس میسج میں ایک تصویر تھی جو کہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس پر لکھا ہے کہ بول نیوز کی طرف سے 10 لاکھ کیش اور ایک ٹویوٹا کرولا کار جیت چکے ہیں۔ آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ آپ ان نمبرز پر کال کریں جو زیر درج ہیں۔ ہم نے ان نمبر پر رابطہ کیا اور آگے سننے میں آیا۔ ہیلو، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سر وہ بول نیوز کی طرف سے میسج آیا تھا۔ جی سر، کب آیا میسج آپ کو؟ تقریباً کل آیا تھا۔ کل آیا تھا؟ جی۔ کون؟ ٹھیک ہے سر، کس نمبر پہ؟ یہی ان کا نمبر ہے، وہ ابھی تو یاد نہیں، واٹس ایپ پہ میسج آیا تھا۔ ٹھیک ہے، وہ کہہ رہے تو تھے کہ کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام اسامہ ریاض ہے۔ ایک منٹ برائے ہولڈ رکھیں، ٹھیک ہے؟ اوکے لائن پر۔ جی۔ جی ہلو سر۔ جی سر۔ ابھی بردر اپنا نام، اپنا شناختی کارڈ آپ اس نمبر پہ ٹیکسٹ کریں، پھر رابطہ کریں، ٹھیک ہے؟ اوکے سر، اوکے۔ تھینک یو سر، بہت شکریہ۔ آپ اس نمبر پر اپنا نام اور شناختی کارڈ نمبر میسج کریں۔ ہم نے ویسے ہی کیا۔ اس کے بعد ان کو کال کی تو ابھی تک کوئی رابطہ نہ ہو سکا۔ اس کے بعد ضلع جہلم پنڈ دادن خان سے محمد ریاض کی کال موصول ہوئی، جن کا 2,85,000 روپے بول نیوز گیم شو والوں نے لوٹ لیا۔ مزید ان کی کال ریکارڈنگ ملاحظہ کریں۔
हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। इस्लाम न्यूज़ से बात कर रहा हूँ। आपने एक मैसेज किया था कि आपके साथ धोखा हुआ है। जी, अच्छा, तो वो कैसे आपके साथ हुआ है? उन्होंने हमसे पैसे लिए, उन्होंने कहा आपका इनाम निकला है इतना, तो आप इतने पैसे खाएं तो आपको इनाम मिलेगा। अब वो ना पैसे देते हैं ना इनाम देते हैं। अच्छा, आपका नाम क्या है? रियाज अली। रियाज अली साहब, मुझे ये बताएं कि उन्होंने आपसे कितने पैसे लिए हैं? 2,85,000 रुपये। 2,85,000 रुपये उन्होंने आपसे लिया है? जी तो उन्होंने दी कुछ भी नहीं, कोई चीज़ नहीं दी? नहीं, कुछ भी नहीं उन्होंने दिया। अभी वो कहते हैं आप इतने पैसे और कराएं तो आपको इनाम मिलेगा। तो नाजरीन, गैर ममालिक की तरह पाकिस्तान में भी इस तरह के करोड़ों की तादाद में सादा लोग इनके फ्रॉड में आए हैं। कहीं आप भी इनकी बातों में ना आ जाएं तो अपना बहुत सा ख्याल रखें। हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें व्हाट्सएप ग्रुप्स में, फेसबुक ग्रुप्स में और अपने ऑफिशियल अकाउंट्स पर, ताकि और सादा गरीब लोग इनके फ्रॉड से बच सकें। अगली वीडियो तक हमें इजाजत दें, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कर दें। साथ ही मौजूद बेल आइकन पर क्लिक करें। शुक्रिया। अल्लाह निगहबान।